بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گناہگاروں کو موت سے پہلے کون سا خواب میں دکھائی دیتا ہے؟ اے آگ، بی سانپ، سی بچھو، ڈی کوئی خواب نہیں آتا۔ ڈی کوئی خواب نہیں آتا۔ کتنی بیٹیاں پیدا ہونے کے بعد انسان کبھی غریب نہیں ہوتا؟ اے 1، بی 2، سی 3، ڈی 4۔ اور اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی 3۔ کیسی عورت کی موجودگی میں گھر سے نحوست نہیں جاتی؟ اے شور شرابہ کرنے والی، بی فضول خرچ کرنے والی، سی جھوٹ بولنے والی، ڈی غیبت کرنے والی۔ اور اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے شور شرابہ کرنے والی۔ کس کھانے کا اللہ تعالیٰ حساب نہیں لیں گے؟ اے صبح کے ناشتے کا، بی بچے ہوئے کھانے کا، سی مہمان کے ساتھ کھانے کا، ڈی راستے میں ملنے والے کھانے کا۔ اور اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی مہمان کے ساتھ کھانے کا۔ کون سا پانی جسم کا مضبوط بناتا ہے؟ اے بارش کا، بی کنویں کا، سی سمندر کا، ڈی غسل کا پانی۔ آپشن ڈی غسل کا پانی۔ لڑکی پیدا ہونے پر غم و رنج کا اظہار کرنا کس کا طریقہ ہے؟ اے کافروں کا، بی یہودیوں کا، سی عیسائیوں کا، ڈی جاہلوں کا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے کافروں کا۔ حدیث کے مطابق سب سے اچھی عبادت کون سی ہے؟ اے نماز، بی قرآن کی تلاوت، سی حج، ڈی روزہ۔ اور اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی قرآن کی تلاوت۔ کس وجہ سے فرشتے انسان سے دور چلے جاتے ہیں؟ اے جھوٹ کی، بی غیبت کی، سی حسد کی، ڈی نشے کی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے جھوٹ کی۔ کون سی برائی اگر ذرا برابر بھی ہو تو انسان جنت میں نہیں جائے گا؟ اے جھوٹ، بی غرور اور تکبر، سی شراب نوشی، ڈی چوری۔ اور اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی غرور اور تکبر۔ جہنم میں سب سے زیادہ عذاب کس گناہگار پر ہوگا؟ آپشن اے بے نمازی، آپشن بی شرابی، آپشن سی سود خور، آپشن ڈی زنا کرنے والا۔ اور اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی سود خور۔ دجال کا لائبہ نامی عورت سے کیا رشتہ ہوگا؟ اے بیوی ہوگی، بی بہن ہوگی، سی بیٹی ہوگی،
डी साथी होगी। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी साथी होगी। किस जानवर का गोश्त खाने से दिमाग तेज होता है? ए बकरी का, बी मछली का, सी गाय का, डी ऊंट का। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी मछली का। वो कौन सा गुनाह जिसको करने और सुनने वाला दोनों गुनहगार हैं? ए हसद, बी बुग़्ज़, सी गिबत, डी चोरी। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी गिबत। औरत का सबसे खूबसूरत जेवर कौन सा है? ए सोने का, बी चांदी का, सी मोतियों का, डी शर्म हया। सही जवाब है शर्म हया। कौन सी सूरत पढ़ने से दिल की घबराहट दूर होती है? ए सूरह अलम नशरह, बी सूरह फातिहा, सी सूरह वाक़िया, डी सूरह सजदा। और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए सूरह अलम नशरह। मरने के बाद मुर्दा कितने साल तक अपने घर वालों को याद करता है? ऑप्शन ए 3, ऑप्शन बी 6, ऑप्शन सी 9, ऑप्शन डी 12। बाज़ उलमा से मरवी है कि रूहें शब जुम्मा छुट्टी पाती हैं और फैलती जाती हैं। पहले अपनी कब्रों पर आती हैं, फिर अपने घरों में आती हैं और अपने घर वालों को याद करती हैं। बेशक मुसलमानों की रूहें हर रोज़ शब जुम्मा अपने घर आती हैं और दरवाजे के पास खिड़की हो या दर्दनाक आवाज़ से पुकारती हैं कि है मेरे घर वालों, मेरे बच्चों, मेरे अजीज़ों, हम पर सदके से मेहर करो, हमें याद करो, भूल ना जाओ, हमें गरीबी में हम पर तरस खाओ। मौत के बाद रूह का दुनिया में लौटना बाज़ताबियात में से है और ऐसी गैर मरवी वगैरह महसूस चीज़ों को तस्लीम करने के लिए अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ा फरमान तसल्ली बख्श हो सकता है। चूँकि इस सिलसिले में कुरान और हदीस में कोई ज़ाब्ता बयान नहीं फरमाया गया, इसलिए मुत्तफ़ीन की अरवाह के अपने घर या किसी जगह लौटने या घर वालों को याद करने के बारे में कतईयत के साथ कुछ नहीं कहा जा सकता। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरबूज को किस चीज़ के साथ खाते थे? ऑप्शन ए खजूर के साथ, ऑप्शन बी सेब के साथ, ऑप्शन सी पानी के साथ, ऑप्शन डी अंजीर के साथ। ऑप्शन ए खजूर के साथ। कुरान मजीद पढ़ने वाले मोमिन की मिसाल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस फल से दी है? ए खजूर, बी सेब, सी संतरा, डी आम। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी संतरा। किस सूरत की तलावत करने से घर में फाका नहीं आता? ऑप्शन ए सूरह बकरा, ऑप्शन बी सूरह फातिहा, ऑप्शन सी सूरह वाक़िया, ऑप्शन डी सूरह सजदा।
اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی سورہ واقعہ۔ قیامت کے دن میدان عدل میں سب سے پہلے کیا رکھا جائے گا؟ آپشن اے نماز، آپشن بی روزہ، آپشن سی حج، آپشن ڈی حسن اخلاق۔ اور اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی حسن اخلاق۔ Thanks for watching my video. Please subscribe my channel.